अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपको एक ऐसे गुलाम की कहानी सुनाएंगे जो सुल्तानों की तरह मशहूर हुआ और जिसने अपनी बहादुरी से न सिर्फ हुकूमत हासिल की बल्कि कई जालमों को मंतकी अंजाम तक भी पहुंचाया। फतूहात की ऐसी ऐसी मिसालें कायम की कि बड़े बड़े जंगजू इसके नाम से थर थर कांपते थे। तारीख मंगोलों के जुल्म सितम से भरी हुई है, लेकिन इस गुलाम ने मंगोलों की ऐसी कमर तोड़ी कि वो दोबारा सर ना उठा सके। ये गुलाम एक अजीम फाते, दलेर जंगजू और आलम इस्लाम का ऐसा हीरो बना जिसको तारीख कभी भी फरामोश नहीं कर पाएगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो चले वीडियो को शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की, जो 19 जुलाई 1223 को दश्ते कचकाक में एक खाना बदोश कबीले में पैदा हुए। कचकाक तुर्क कबीला था और अहद वस्ता में यूरोप और एशिया के दरमियानी इलाकों में आबाद थे। बैबरस हलाकू खान और गयासुद्दीन बलबन का हम असर था और कहा जाता है कि बैबरस को गुलाम बनाकर फरोख्त किया गया था। फिर वो अपने जोरे बाजू से सुल्तान मिस्र और शाम बना। अल मुल्कुल जाहिर रुकनुद्दीन बैबरस का असल नाम अलबंद कदारी था। लकब अबू लफ्तू था, लेकिन बैबरस के नाम से शोहरत पाई। बैबरस सैफुद्दीन कतज का जानशीन और मिस्री अफवाज के इन कमांडरों में से एक था जिसने फ्रांस के बादशाह लुइस नहम को 7वीं सलीबी जंग में शिकस्त दी। रुकनुद्दीन बैबरस 620 हिजरी था 676 हिजरी के 3 कारनामे तारीख हमेशा याद रखेगी। पहला कारनामा यह था कि बैबरस ने सुल्तान सैफुद्दीन के साथ मिलकर मंगोलों को मारका एन जालूत में इबरतनाक शिकस्त दी। ये मशहूर जंग 25 रमज़ान 658 हिजरी को लड़ी गई। इस जंग में मंगोलों का वो हाल किया गया कि इसके बाद वो दोबारा सर उठाने के काबिल ना रहे। इस तरह हुज्जाज मुकद्दस और मिस्र मंगोलों के जुल्म से हमेशा के लिए महफूज हो गए। एन जालूत फ़लस्तीन में वही जगह है जहां हज़रत तालूत के मुख्तसिर से लश्कर ने जालूत के लश्कर जर्रार को शिकस्त दी थी। और ये सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस का दूसरा शानदार कारनामा नहीं तो और क्या है कि इसने तकरीबन पौने 2 सदी तक चली सलीबी जंगों का खात्मा किया और सलीबियों को ऐसी इबरतनाक शिकस्त दी कि फिर वो दोबारा हमला करने के काबिल न रहे। बैबरस का तीसरा बड़ा कारनामा यह था कि 659 हिजरी में मिस्र में रस्मी सही लेकिन खिलाफत अब्बासी को दोबारा कायम किया, जबकि मंगोलों ने बगदाद को तहस नहस करके खिलाफत अब्बासी का बिल्कुल खात्मा कर दिया था। बगदाद को तबाह करने के बाद जब हलाकू खान की फौजें शाम की तरफ बढ़ी तो बैबरस और एक ममलूक सरदार सैफुद्दीन ने मिलकर एन जालूत के मुकाम पर इनको फैसला कुन शिकस्त दी और मंगोल अफवाज को निकाल बाहर किया। बैबरस का ये बहुत बड़ा कारनामा है कि इसने मिस्र और शाम को मंगोलों की तबाहकारियों से बचाया। इसने मिस्री सल्तनत की शुमाली सरहद एशियाई कूचक के वस्ती इलाकों तक पहुंचा दी। बैबरस का एक और बड़ा कारनामा शाम के साहिल पर काबिज यूरोपीय हुकूमतों का जोर तोड़ना था। ये हुकूमतें पहली सलीबी जंग के ज़माने से शाम के साहली शहरों पर काबिज थीं। नूरुद्दीन जंगी और सलाहुद्दीन अयूबी ने अगरचा अंदरून मुल्क और फ़लस्तीन से सलीबियों को निकाल तो दिया था, लेकिन साहली शहरों पर उनका इक़्तिदार अरसे तक कायम रहा। इनको बहरी रास्ते से यूरोप से मुआवनत मैसर रहती थी। बैबरस ने एन जालूत में मंगोलों के साथ इत्तेहाद करने की कोशिश करने पर 1268 हिजरी में मसीही सल्तनत अंताकिया का खात्मा किया। अंताकिया की सल्तनत का खात्मा 1271 ईस्वी में 9वीं सलीबी जंग का बाइस बना, जिसकी क़यादत इंग्लिस्तान के शाह एडवर्ड ने की, मगर वो बैबरस से कोई भी इलाका छीनने में नाकाम रहा। बैबरस ने अपनी सल्तनत को जनूब में सूडान की तरफ भी वुसअत दी। अपनी इन फतूहात और कारनामों की वजह से बैबरस का नाम मिस्र और शाम में सलाहुद्दीन अयूबी की तरह मशहूर हुआ। बैबरस के बारे में कहा जाता है कि वो भेस बदलने का शौकीन था। कभी वो गदागर का रूप धार लेता
اور کبھی مہمان بن کر خود ہی دسترخوان پر اکیلا مزے اڑاتا دکھائی دیتا۔ بلا کا حاضر دماغ تھا، فطری طور پر جنگجو تھا، اس کی عسکری صلاحیتیں دشت و صحرا میں پروان چڑھی تھیں۔ اسے دمشق میں تقریباً 500 روپے میں فروخت کیا گیا تھا۔ وہ بحری مملوکوں کے جتھوں میں بطور تیر انداز شامل ہوا تھا اور بالآخر ان کا سردار بن گیا۔ وہ اکیلا خاقان اعظم کی یلغار کے سامنے حائل ہوا اور منگولوں کو تہس نہس کر دیا۔ اس کے جوابی حملے نے فرانسیسی بہادروں کی کمر توڑ کر رکھ دی۔ بلا کا خوش طبع انسان تھا، گھوڑے پر سوار ہو کر اکیلا نکل جاتا تو دوسرے دن فلسطین میں نمودار ہوتا اور چوتھے دن صحرائے عرب میں ملتا۔ بڑا حوصلہ مند تھا، ایک ایک دن میں میلوں کی مسافت طے کر لیتا۔ جب سلطان بنا تو اس کے مشیروں اور وزیروں کو بھی اس کے عزائم کا علم نہ ہوتا۔ ہر شخص کو یہی خیال رہتا تھا ممکن ہے سلطان انہی کے قریب بیٹھا انہی کی باتیں سن رہا ہو۔ لوگ اس کے کارنامے سن کر خوش ہوتے لیکن اس کی قربت سے گھبراتے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ ایک دن بائبرس نے ایک تاتاری سپاہی کا بھیس بدلا اور تن تنہا شمال کی طرف غائب ہو گیا۔ کئی دن سفر کرنے کے بعد وہ تاتاریوں کے علاقے میں داخل ہوا اور جگہ جگہ گھوم پھر کر حالات کا جائزہ لینے لگا۔ ایک انگریز مصنف ہیرل ڈیم نے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ مختلف زبانوں میں مہارت رکھنے کی وجہ سے وہ ہر قسم کے لوگوں میں گھل مل جاتا تھا، اس لیے لوگوں کو اس پر شک بھی نہیں ہوتا تھا۔ ایک دن اس نے تاتاری علاقے کے کسی نان بائی کی دکان پر کھانا کھایا اور ایک برتن میں اپنی شاہی انگوٹھی اتار کر رکھ دی، پھر اپنے علاقے میں واپس آ گیا اور وہاں سے تاتاری فرما روا کو خط لکھا، میں تمہاری مملکت کے حالات کا معائنہ کرنے کے لیے فلاں فلاں جگہ گیا تھا، نان بائی کی دکان پر انگوٹھی بھول آیا ہوں، مہربانی فرما کر وہ انگوٹھی مجھے واپس بھجوا دو کیونکہ وہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے۔ دوستو، قاہرہ کے بازاروں میں جب لوگ ایک دوسرے کو یہ قصے سناتے تو خوب کہے لگاتے۔ ایک دفعہ سلطان بائبرس عیسائی زائر کا بھیس بدل کر صلیبیوں کے مقبوضہ علاقوں میں داخل ہوا اور کئی ہفتوں تک ان کے فوجی انتظامات کا جائزہ لیتا رہا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ تقریباً 20 ایسے قلعوں کو دیکھنے میں کامیاب ہوا جو عیسائیوں کی قوت کا مرکز تھے۔ ایک دن اس نے قاصد کا بھیس بدلا اور ایک ہرن کا شکار لے کر سیدھا انطاکیہ کے حاکم بوہمنڈ کے دربار میں جا پہنچا۔ جب بائبرس قلعے سے باہر گیا تو کسی نے آ کر بوہمنڈ کو بتایا کہ یہ ایلچی خود سلطان ہی تھا۔ یہ سن کر بوہمنڈ پر لرزہ طاری ہو گیا۔ بائبرس کی بیدار مغزی نے جہاں اسے اپنی عوام کی آنکھوں کا تارا بنا رکھا تھا وہاں دشمنوں کے دل پر ایسی ہیبت طاری کر دی تھی کہ سب اس کا نام سن کر تھراتے تھے۔ تاتاریوں کو ان کے عروج میں روکنے والا یہی جنگجو تھا۔ مارکا عین جالوت کا ہیرو بھی بائبرس کو ہی کہا جاتا ہے۔ اس کے سامنے کوئی ہلاکو خان کے ظلم و جبر کی باتیں کرتا تو بائبرس کہکا لگا کر کہتا، وقت آنے دو، تاتاریوں کو ہم دکھا دیں گے کہ لڑنا صرف وہ نہیں جانتے۔ تاتاریوں کے عروج کے دور میں سلطان بائبرس کے دربار میں جب ہلاکو کے ایلچی آئے اور بدتمیزی سے بات کی تو بائبرس نے ان کے سر قلم کر کے قاہرہ کے بازاروں میں لٹکا دیے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اب لڑنا ہوگا یا مرنا ہوگا۔ تاریخ گواہ ہے کہ مصر کے اس بہادر نے تاتاریوں کو پہلے ہی مارکے میں ایسی شکست دی کہ اس کے بعد آگے بڑھنے کی ہمت تک کھو بیٹھے۔ بائبرس نے 1 جولائی 1277 کو وفات پائی اور اسے دمشق کے المکتبہ الزاہریہ میں دفن کیا گیا۔ دوستو، مجھے اجازت دے۔ اللہ حافظ۔